नमाज में दिल क्यों नहीं लगता? डॉक्टर अब्दुल हई आरिफी नूरुल्लाह मरकदहू। एक साहब मेरे पास आए और कहा, हजरत नमाज में दिल नहीं लगता और दुआएं कबूल नहीं होती। ये बात उन्होंने बड़ी हसरत और तासुफ के साथ कही और ये कहकर वो खामोश हो गए। मैंने कहा, आप सच कहते हैं, ये बिल्कुल कुदरती बात है, ऐसा ही होना चाहिए। इसलिए कि दिल तो कहीं और लगा हुआ है, वहाँ से फुर्सत पाए तो इधर आए। दिल तो खुराफात और तफरीहात में लगा हुआ है और कहते हो कि नमाज में दिल नहीं लगता। दिल बिदतों में, मुनकरात में, मकरूहात में और ख्वाहिशात में लगा हुआ है और कहते हो कि नमाज में दिल नहीं लगता। अच्छा तुम ही बताओ कि दिल आखिर कहाँ जाए? तुम जिधर चाहोगे उधर ही वो जाएगा। भाई सच पूछो तो नक्शा हमारी जिंदगी का ये हो गया है कि तेरा दिल तो है सनम आशना में, तुझे क्या मिलेगा नमाज में। अब देखिए ना कि नमाज की कौन परवाह करता है। हर रोज़ 5 वक्त मस्जिदों के मीनारों से हय्या अलस सलाह की निदा बुलंद होती है, लेकिन मुसलमान का दिल खेल तमाशे में, सैर व तफरीह में लगा रहता है। वो दुनिया कमाने की फिक्र में लगे रहते हैं और ये नहीं समझते कि मुसलमानों की दुनिया दरअसल दीन में पोशीदा होती है। दुनिया की दिलकशी और रानाई ने मुसलमानों को अपनी तरफ खींच रखा है। फिर जब दिल सारा इन्हीं बातों में लगा रहता है तो फिर नमाज में कैसे लगेगा? यही वजह है कि नमाजें फीकी और बेमज़ा होती हैं। फिर भी ये गिला है कि नमाज में दिल नहीं लगता। ये अजीब बात है। हमारे मुआशरे का ये नक्शा बड़ा अजीब, भयानक और बड़ा मायूस कुन है। आप देखिए, शादी ब्याह में रुपया पैसा बेदरीग खर्च किया जाता है, खूबसूरत शामियाने लगाए जाते हैं और रोशनियों का एक सैलाब उमड़ाता है। जिहाज के सामान का एक अंबार लगाया जाता है। लज्जते कामो दहन के लिए बड़ा शानदार एहतमाम किया जाता है। लड़की के बाप को किसी और बात का होश ही नहीं रहता। वो अपने मेहमानों की पजीराई और तवाज़ो में गर्क रहता है। इसमें उसका दिल बहुत लगता है। मैं पूछता हूँ कि ये दिल आखिर नमाज में क्यों नहीं लगता? और सुनो, मौत ज़िंदगी का बड़ा इबरतनाक वाक़या है। जो इंसान अभी जिंदा था, चलता फिरता था, वो अब बेहिसो हरकत पड़ा है। रूह परवाज कर गई है, जिस्म मिट्टी का ढेर बन गया है। वर्सा उसे कब्र में दफन करते हैं, कब्र पर चादर चढ़ाते हैं, तीजा करते हैं, 40वां करते हैं और बड़े एहतिमाम से ज़रे कसीर खर्च करके ये तकरीबें अंजाम देते हैं और कब्र पर अगरबत्ती जलाई जाती है। इन तमाम कामों में तो बड़ा दिल लगता है, लेकिन एक नमाज बेचारी ऐसी है जिसके बारे में लोगों को ये शिकायत रहती है कि उसमें दिल नहीं लगता। भाई दिल लगाओ तो दिल लगेगा, ये तो तुम्हारे बस की बात है। ये क्या बात है कि हर जगह तो दिल खूब लगता है लेकिन यही नहीं लगता? भाई ये बात भी अजीब है कि लोग यहूदियों और नसारा की वज़ाक़ता इख्तियार करते हैं, उनकी तहज़ीब, उनकी ज़बान, उनकी मुआशरत इख्तियार करते हैं और इस पर फ़ख्र करते हैं। एक तो ये अमल कौमी खुददारी के ख़िलाफ़ है, बल्कि ये बड़ी बेगैरती की बात है कि अपनी मुआशरत और अपनी तहज़ीब छोड़कर उनकी तहज़ीब और मुआशरत इख्तियार की जाए जो इस्लाम के दुश्मन हैं, मुसलमानों के खून के प्यासे हैं। दूसरे ये कि काफिर व मुस्लिम का क्या जोड़ है? यहूद व नसारा पर तो खुदा ने लानत भेजी है, एक को मग़ज़ूब और दूसरे को ज़ालीन करार दिया है। फिर ये अजीब बात है कि खुदा के दुश्मनों से ताल्लुक़ पैदा करना और उनकी वज़ाक़ता इख्तियार करना मुसलमान गवारा कर लेता है, बल्कि उसे अपना शरफ़ समझता है। सोचो कि क्या ये बात खुदा के गज़ब को भड़काने वाली नहीं है? फिर क्या ऐसी बातों से दिल लगाने वाले का दिल नमाज में लग सकता है? अब मुसलमान औरतों को देखो, आजकल फ़ैशन परस्ती में खूब डूबी रहती हैं, जिसे दरअसल मग़रिबी परस्ती कहना चाहिए। वो मग़रिबी तहज़ीब की इतनी दिल दादा हैं कि उन्हें इस्लामी शाआइर की ज़रा भी परवाह नहीं रही। सूरह अहज़ाब में अल्लाह ताला का साफ साफ हुक्म मौजूद है, वक़रना फ़ी बुयूतिकुन्ना। मुसलमान औरतें अपने घरों में ठहरी रहें, ज़माना जाहिलियत की तरह अपने सिंगार न दिखाती फिरें। लेकिन सूरत हाल ये है कि बाज़ारों और गुज़रगाहों में इस हाल में फिरती रहती हैं कि उनका सीना, उनका सर, उनकी पीठ, उनका पेट और उनकी कोहनियाँ बिल्कुल नंगी रहती हैं। ये किस बात की अलामत है? क्या ये खुदा से जंग नहीं? फिर हमारे घरों में इस्लामी ज़िंदगी का कोई नमूना ही मौजूद नहीं। हुकूक़ुल इबाद की तरफ से तवज्जो बिल्कुल हटाई गई है। माँ बाप की फरमाबरदारी अब बिल्कुल गैर इस्लामी है।
خاندانوں اور عام گھرانوں میں رنجشوں، تلخیوں، عداوتوں اور رقابتوں کا ایک لامتناہی سلسلہ قائم رہتا ہے۔ غیبت سب سے بڑی لعنت ہے، مگر یہ عیب ہر گھر میں نظر آتا ہے۔ حسد، کینہ، بغض اور بدگوئی کی اسلام نے بڑی مذمت کی ہے، لیکن یہ عادتیں ہماری عادتیں ثانیہ بن گئی ہیں۔ آج کل خود ستائی کے نت نئے طریقے ایجاد کیے گئے ہیں جو سراسر اسلام سے انحراف کی علامت ہے۔ آج تمام کاموں میں تو لوگوں کا بڑا دل لگتا ہے، جب ان سب سے فرصت ہی نہیں ملتی تو نماز میں کیا دل لگے گا؟ ذرا غور کرو کہ یہ پریشانیاں، یہ بلائیں، یہ مصیبتیں کیوں آتی ہیں؟ وہ گھرانے جو کبھی شادی خانے تھے اب غم کدے کیوں بن گئے ہیں؟ شادی میں جو روپیہ پیسہ خرچ کیا تھا، جو تزئین و آرائش کی تھی، جو شاندار دعوتیں کی تھیں، اس شادی کا کیا انجام ہوا؟ اکثر گھرانوں میں بڑا حسرتناک اور المناک نقشہ دکھائی دے گا۔ 4 مہینے کے بعد ہی میاں بیوی میں کھٹپٹ شروع ہو جاتی ہے، تلخیاں بڑھتی ہیں، نفرت پیدا ہوتی ہے اور زندگی عذاب بن جاتی ہے۔ سوچو ایسا کیوں ہوا؟ اس لیے ہوا کہ یہ کام اللہ کی مرضی کے مطابق نہیں کیا گیا تھا۔ اس میں اسراف تھا اور اس میں سراسر اسلام سے انحراف تھا۔ اللہ کی نافرمانی تھی اور نفس کی خوشنودی۔ اس لیے انجام بھی ایسا ہی ہونا چاہیے کہ ہر عمل کا ایک رد عمل ہوتا ہے۔ آج ہمارے معاشرے کی صورت یہ ہو گئی ہے کہ کوئی گھر ذہنی اذیت اور کلفت اور رنج و غم سے خالی نہیں۔ ہر جگہ بے اطمینانی ہے، پریشانی ہے اور ہراسانی ہے۔ ہر گھر میں غم و اندوہ کا دھواں اٹھ رہا ہے، ہر دل میں آگ سلگ رہی ہے۔ باپ بیٹے میں، ماں بیٹی میں، ساس بہو میں، شوہر بیوی میں، بھائی بھائی میں جنگ جاری ہے۔ بڑی کربناک صورت ہے، بڑی اذیتناک فضا ہے۔ اس کا واحد سبب وہ غلط کاری ہے جو ابتدا میں اختیار کی گئی تھی۔ غلط کام کا انجام ہوتا ہی غلط ہے۔ اب ذرا زندگی کا یہ پہلو بھی دیکھیں کہ ہمارے معاشرے میں سود، رشوت، بد دیانتی، حرام کاری شد و مد سے جاری ہے۔ لوگ پیسوں کے پیچھے دوڑ رہے ہیں، حلال و حرام سے لاپرواہی، جائز و ناجائز سے بے نیازی۔ ان کے نزدیک گویا کوئی آسمانی قانون ہی نہیں ہے۔ انہیں اس کا یقین نہیں کہ خدا دیکھ رہا ہے اور وہ حاضر و ناظر ہے، علیم و خبیر ہے۔ اب دیکھو کہ ان تمام کاموں میں دل بہت لگتا ہے، لگاؤ، لیکن یہ نہ بھولو کہ ہر عمل کا رد عمل ہوتا ہے اور وہ ہو کر رہے گا، اسے کوئی روک نہیں سکتا۔ اسی طرح زندگی کے تمام شعبوں کو بھی قیاس کر لو۔ یہ اشارات بہت واضح ہیں اور یہ ہمارے معاشرے کے عکاس ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ ان برائیوں کا علاج کیا ہے؟ علاج بھی بتائے دیتا ہوں۔ تم مسلمان ہو، تمہارا خدا ہے جو تم پر بے حد مہربان ہے۔ تم اس سے مایوس نہ ہو، اس کی رحمت اور بخشش کا دروازہ ہر وقت کھلا رہتا ہے۔ تم اس کی بارگاہ میں جاؤ، مگر اس طرح کہ تمہارے دل میں خدا کا خوف و خشیت ہو، آنکھوں میں ندامت کے آنسو ہوں اور آستانے الوہیت میں جبہ سائی کا شوق بھی ہو۔ تم اپنی پیشانی اس کی چوکھٹ پر رکھ دو اور یہ التجا اور یہ دعا کرو: اے اللہ، میں گناہ گار ہوں اور امیدوار رحمت کردگار ہوں، خطا کار ہوں لیکن تیری رحمت کا امیدوار ہوں۔ میں نے ظلم کیا ہے، میں نے تیری نافرمانی کی ہے، میں صراط المستقیم سے بھٹک گیا تھا، میں اب نادم و شرمسار ہوں۔ اے اللہ، تو مجھے معاف کر دے، بخش دے اور اپنے کرم کے دامن میں مجھے سمیٹ لے اور مجھے گناہوں سے بچنے کی توفیق دے۔ تم جب اس طرح بارگاہ ایزدی میں التجا کرو گے، گڑ گڑاؤ گے، آنسو بہاؤ گے، تو انشاءاللہ تمہاری دعا ضرور قبول ہوگی، تم بامراد ہوگے۔ اللہ تعالیٰ نے تمہیں یہ دعا بھی سکھائی ہے، اسے پڑھو: ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا ربنا ولا تحمل علینا اسرا کما حملتہ علی الذین من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا علی القوم الکافرین۔ البقرہ۔ اے ہمارے پروردگار، ہماری پکڑ نہ کر اگر ہم بھول جائیں، اور ہم پر بھاری بوجھ نہ رکھ جیسا کہ تو نے ہم سے پہلے کے لوگوں پر رکھا تھا۔ اے ہمارے پروردگار، ہم سے وہ چیز نہ اٹھوا جسے ہم آسانی سے نہ اٹھا سکیں۔ ہم سے درگزر فرما اور ہمیں بخش دے اور ہم پر رحم فرما۔ تو ہی ہمارا مالک ہے، تو ہم کو کافر لوگوں پر غالب کر دے۔ اگر یہ بات آپ کو سمجھ آئی ہو، اگر یہ نصیحت آپ کے دل تک پہنچی ہو اور اگر یہ دعا پڑھتے ہوئے آپ کا دل بھی اللہ کے سامنے جھک گیا ہو، تو مہربانی کر کے کامنٹس میں ثم آمین ضرور لکھیے۔
اللہ ہماری اور آپ کی سب کی نمازوں میں خشوع و خضوع عطا فرمائے اور ہمارے دلوں کو اپنی یاد سے آباد کر دے۔ آمین یا رب العالمین۔